बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साइंटिफिक यूट्यूब चैनल के साथ इस वक्त पाकिस्तान की तरजीहात जो हैं वो तब्दील हो चुकी हैं। पाकिस्तानी हुकूमत की तरजीहात कुछ और हैं, जिसकी बिना पर इस वक्त भारत जैसा मुल्क जो है, हमारा मुल्क का दुश्मन जो है, वो पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा रहा है और इसमें भारत का कसूर नहीं है। पर हमेशा भारत ने ये, जब भी मुज़ाकरात के हवाले से बात हुई तो भारत ने कहा कि फ़लाँ फ़लाँ शख्स हमें मतलूब है, वो एक लिस्ट पकड़ा देते थे, उसके बाद हम आपसे मुज़ाकरात करने को तैयार होते हैं। तो अब चुन चुन कर उन लोगों को मारा जा रहा है, तो कौन है जो उनको मार रही हैं? क्या आपके जैसे हाल ही में अमेरिका के हवाले आपने एक अफ़गानी शरीफुल्लाह शख्स को हवाले किया, जो बाद में सारा ड्रामा आपका फ्लॉप हो गया, तो इस वक्त आप क्यों मार रहे हैं? कि आप भारतीय एजेंसियों का, भारत का हिस्सा हैं या भारतीय हुकूमत का हिस्सा हैं इस वक्त, कि आप इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं और भारत आपके घर में घुसकर आपको मार रहा है। और इस वक्त हालात इंतहाई कशीदा हैं पाकिस्तान में, और पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान भी अवामी राब्ते बिल्कुल नहीं हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि जैसे ऊपर सतह पर जो है वो राब्ते हैं, लेकिन वो खुफिया राब्ते हैं। और क्यों राब्ते हैं, किस वजह से राब्ते हैं? क्या ये पाकिस्तानी के लिए जो है मुफाद में है? हरगिज़ ऐसा नहीं है कि ये पाकिस्तानी मुफाद के हवाले से ये राब्ते पाकिस्तान के और इंडिया के हैं, और इससे सरासर नुकसान जो है वो पाकिस्तान हुकूमत, पाकिस्तानी अवाम को, पाकिस्तान मुल्क पाकिस्तान को हो रहा है। अब एक और ख़बर की तरफ आपकी तवज्जो मब्ज़ूल करवाते हैं कि ये कहा जा रहा है कुछ ज़राए से कि मोहसिन नकवी साहब इस्तीफ़ा दे रही हैं। सुहेल बड़ाई साहब का मुकम्मल तौर पर जो है आज का कालम वो इसी हवाले से है, और उन्होंने वो तमाम हक़ाइक़ इस कालम में बयान किए हैं। क्या क्या मामला चल रही है इस वक्त? परवेज़ खटक को जो है वो मुशीर दाखिला बना जा रहा है, और उनको KPK में भी भेजा जाएगा। और फिर इस हवाले से हुकूमत के दरमियान काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी पाया जा रहा है, लेकिन मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा तपे हुए हैं, और लग रहा है कि मोहसिन नकवी साहब से या तो ऊपर वाला जो हाथ है, ये तहरीक इंसाफ ने यहाँ तक भी बात की थी कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो आर्मी चीफ साहब के कोई रिश्तेदार हैं, इसी वजह से हर मामले में ना तो उस उतने इख्तियारात वज़ीर आज़म के पास हैं, और ना ही किसी और के पास है जितने इख्तियारात मोहसिन नकवी के पास है। और मोहसिन नकवी साहब ने जब ये बात इक़्तिदार के हवाले से की थी, तब वज़ीर दाखिला के बनने के हवाले से की थी, तो उन्होंने उस वक़्त भी ये कहा था कि मुझे PCB का चेयरमैन बनाया जाए, और फिर बनाया गया। और वो आप हालात भी देख रहे हैं कि इस वक्त क्रिकेट के क्या हालात हैं। तो अब इसी हवाले से ये कहा जा रहा है कि मोहसिन नकवी साहब काफ़ी ज़्यादा ये सुहेल बड़ाइच के कॉलम के हवाले से के गुस्से में हैं, और वो अनकरीब इस्तीफ़ा देने वाले हैं। अगर वो इस वक्त इन हालात में इस्तीफ़ा दे रही हैं, तो इसके पीछे यकीनी बात है, कोई बड़ी बात है कि उनके पास जो हाथ था शायद वो उठ गया है। बात सिर्फ इसी हवाले से। अब आते हैं हम, अमेरिका ने अपने कुछ दिन पहले जो है पाकिस्तान को अमरीकी सदर ने शुक्रिया का लफ्ज़ अदा किया, जब शरीफुल्लाह नामी शख्स जो अफ़गानी शहरी था और 15 फ़ौजियों के कत्ल में, हलाकत में मुलव्वस था जब अफ़गानिस्तान में, तो उसको पाकिस्तानी फ़ौज ने ISI के हवाले किया। और ये ना तो कोई ऑपरेशन की कोई ऐसी हवाले से बात हुई थी, वो शख्स हवाले किया, लेकिन बाद में ये सारी कट्टा डेटा जो है वो अल जज़ीरा चैनल ने खोल के रख दिया कि ये वो शख्स नहीं है। बहरहाल ये एक अलग बहस है, लेकिन इस वक्त अमेरिका, अगर उस वक्त पाकिस्तानी हुकूमत अरकान बहुत खुश थे कि ट्रंप ने जो है वो शुक्रिया का लफ्ज़ जो है पाकिस्तान के लिए कहा है, लेकिन ये इस वक्त बिजली की बनकर गिरा है। ये अमेरिका की जो प्रेस रिलीज़ है कि अमेरिका सदर ने वार्निंग जारी की है सफ़ी पाबंदियों के हवाले से, और सफ़ी एडवाइस जो है एडवाइजरी जारी किया है, और इसमें कहा है
کہ امریکی شہری جو ہیں وہ پاکستان جانے سے کچھ گریز کریں، اور خاص طور پر بلوچستان اور کے پی کے اس وقت پاکستان ایک غیر محفوظ ریاست ہے، غیر محفوظ ملک ہے، جہاں کی ریاست جو ہے اپنے شہریوں کو تحفظ نہیں دے پا رہی، تو وہ غیر ملکی شہریوں کو کیا تحفظ دے پائے گی؟ تو انہوں نے اپنے شہریوں کو پاکستان جانے سے جو ہے، پاکستان میں آنے سے جو ہے وہ روکا ہے، اور سفری ایڈوائزر جو ہے، ٹریولنگ ایڈوائزری جسے کہتے ہیں ہم، اس کے کچھ رولز جو ہیں وہ جاری کیے ہیں، اور یہ رولز امریکن شہری کے لیے ہیں، لیکن امریکہ کو دیکھتے ہوئے پوری دنیا کے جو خاص طور پر یورپین کنٹریز جو ہیں وہ اس چیز کو مد نظر ضرور رکھیں گے کہ اگر امریکہ اپنے ملک کے شہریوں کو پاکستان جانے سے منع کر رہا ہے کہ ان کی مال و جان کو تحفظ حاصل نہیں ہے، تو یقینی بات ہے وہ لوگ بھی اپنے شہریوں کو پاکستان میں جانے سے منع کریں گے، اور یہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ نہ تو ان حالات میں پاکستان میں کوئی سرمایہ کاری ہو سکتی ہے، اور بار بار یہ بات ہو چکی ہے کہ پاکستان میں جب تک سیاسی اسٹیبلٹی نہیں ہوگی، سیاسی اسٹیبلٹی تبھی آنی ہے جب ایکولی تمام جماعتوں کو حقوق دیے جائیں گے، پاکستان میں کوئی آئین اور قانون نام کی چیز ہوگی، پاکستان میں آئین اور قانون نام کی چیز تو کہیں نظر آ نہیں ہے، یہ آج ہی کا واقعہ ہے جو اسلام آباد میں اس عورت کو میں نے کہا تو اس میں بالوں سے گھسیٹا گیا، تو اگر پاکستان میں آئین ہوتا، کوئی قانون نام کی چیز ہوتی، کوئی عدالت ہوتی، کوئی انصاف دینے والی عدالت ہوتی، تو اس وقت کوئی انصاف ملتا، جب پاکستانی شہریوں کو انصاف نہیں مل رہا تو پھر ایسے ان حالات میں جو ہے امریکہ کی طرف سے، امریکہ کے صدر کی طرف سے اس طرح کا بیان آنا تھا، لوگ یہاں پر تو انڈیا جو ہے وہ پاکستان میں کھیلنے کے لیے اپنی ٹیم کو نہیں بھیج رہا، باقی ٹیمیں بھی اسی طرح سے وہ نہیں بھیج رہے کہ اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں، اور ان حالات کو اس وقت پاکستان کو اس نہج پر جو ہے وہ لانے والے ہم خود ہیں، اور اگر اس نہج ان حالات سے پاکستان کو نکالنا ہے تو وہ تبھی ہم اب اگر اس طرح سے دوسرے ممالک کے لوگ پاکستان میں آنے سے گریز کریں گے تو پاکستان کے زر مبادلہ پر کیا اس سے فرق نہیں پڑے گا؟ کیا آپ کو اس وقت کوئی ایسی شرمندگی محسوس نہیں ہو رہی کہ ہم اپنی اصل ترجیحات بھول کر جو ہے عجیب و غریب قسم کی معاملات کی طرف توجہ دے رہے ہیں جن کی ضرورت نہیں ہے، اور ہماری اصل ترجیحات ہمارے ملک کا دفاع ہے، ہمارے ملک میں موجود پاکستانی عوام کا دفاع ہے، اور پھر باہر سے آنے والے لوگ جو ممالک ہیں ان کا دفاع ہے؟ یہ چین ہے، چین کے باشندوں کے ساتھ کافی زیادہ دفعہ دہشت گردی کے واقعات پیش ہوئے ہیں، حال ہی میں پاکستان میں جو بنوں میں اور یہ مختلف علاقوں میں دہشت گردی کے واقعات پیش آئے ہیں، تو اصل وجہ یہ بنی ہے جب ہم اپنے ملک کے مسائل کی طرف توجہ نہیں دے پا رہے ہیں، اپنے ملک کے مسائل کو حل نہیں کر رہے، تو میرا خیال ہے پھر اس کے بعد ہم یہی حالات ہوں گے۔ آج امریکہ نے پابندی لگائی ہے، امریکہ کو دیکھتے ہوئے دوسرے ممالک بھی پابندی، ضروری نہیں لیکن دوسرے ممالک بھی پابندی لگائیں گے، اور ایسے میں پاکستان کا غیر محفوظ ملک بھی قرار دیا گیا ہے، تو پاکستان گرے لسٹ میں بھی آ جائے گا، اور پھر کتنی مشکل سے پاکستان کو اس سے نکالا گیا تھا، اور اب حالات صرف عمران خان کا دور واحد تھا جس میں کے پی کے اور بلوچستان میں کم دہشت گردی ہوئی تھی، اور عمران خان نے بات چیت کے ذریعے سے یہ دہشت گردی کو روکے رکھا تھا، جو کہ نہیں کہتے کہ افغانی شہری سے کیا بات چیت کرنی ہے، کس سلسلے میں کوئی معاملات ہوتے ہیں جو بات چیت کے ذریعے سے حل کیے جا سکتے ہیں، اور اگر جب بات چیت کے ذریعے سے حل نہ ہو تو تب ہم طاقت کا استعمال کرتے ہیں، لیکن ہم اس وقت طاقت صرف اور صرف اپنے لوگوں پر استعمال کرتے ہیں۔